मैदान करबला में पहुंचे, कासिम का लाश नजर नहीं आ रहा था। इमाम ने 3 आवाजें दी थी अजीजों। पहली आवाज दी, कासिम मेरे लाल तेरा गरीब चचा बुला रहा है। कोई आवाज नहीं आई। दूसरी आवाज दी, मेरे लाल तेरा बेकस चचा बुला रहा है। कोई आवाज नहीं दी। अब जुमला सुन लीजिए, अब मजलूम करबला ने तड़प कर कहा, कासिम तुझे इमाम में वक्त बुला रहा है। जैसे ही आवाज करबला के मैदान में गूंजी, कासिम के लाश के टुकड़े फिजा में बदल हुए। चचा मैं लाश के करीब पहुंचे, अब लाशा देखा, अब दिल में तमन्ना है इस चांद से चेहरे को ले जाकर इसकी माँ को आखिरी ज़ियारत करा दे। अब हुसैन परेशान, हुसैन हैरान, कभी लाशे को देखते हैं, कभी आसमान की तरफ देखते हैं। कासिम के लाश को देखकर हाथों को बुलंद करके कबारे रहा, मुझे तू ही बता मैं कासिम के लाश के टुकड़ों को कैसे उठाए। जब कुछ बस न चला तो जानी हो गए, सरजमीन करबला पर बैठे, अबा उतारी, सरजमीन करबला पर बिछाया, सर उठाया, अबा में रखा, हाथ उठाया, अबा में रखा, सीना उठाया, अबा में रखा, सर उठाया, अबा में रखा, लाश के टुकड़ों को इकट्ठा किया, के करीब लेकर आए। आवाज कासिम का लाश लाया हूँ। ज़ैनब भाई मैं जानी देखा, मैं जानी देखा बंदा कासिम का लाश नजर नहीं आया। कटी रखी, अब तो कटी को खोला, उनने फावा को कलेजे से लगा लिया। भागी नहीं, मत देखिएगा, माँ बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। काफिला रिहा हो गया, जिंदा निशान से अजीजों बीबियां ऊँटों पर सवार हो गई, लेकिन सैयद सज्जाद की निगाहें किसी को ढूंढ रही थी। क्या कर रहा है? सारी बीबियां नजर आ रही है, फूफी अम्मा के नजर नहीं आ रहे हैं। एक मरतबा ढूंढते जाए, अम्मती है ना अम्मती, फूफी अम्मा कहाँ है? अब जो ढूंढते ढूंढते गए तो क्या देखा, जिंदा निशान की एक नन्ही सी कब्र से लिपट कर सैयद सज्जाद देखते हैं। फूफी अम्मा बयान कर रही है, ए मेरे लाल वतन जाने की बड़ी तमन्ना थी ना, काफिला वतन जा रहा है। एक मरतबा कब्र सकीना से आवाज आई, फूफी अम्मा खुदा हाफिज, ए फूफी अम्मा अगर करबला जाना मेरे चचा को मेरा सलाम कहना और कहना, ए चचा आपके मरने के बाद सकीना प्यासी रही, पानी नहीं मांगा, हम भूखे हैं, हमने खाना नहीं मांगा। ए चचा हमें ऊँट पर बिठा कर रस्से से कस के जकड़ कर बांध कर करबला से कूफा और कूफे से शाम की गलियों। अभी आप हुसैन अकबर खान
تلے تھے یہ ستمگر منہار میں رو رو کے کہا زندان میں جو باپ کا سر پا گئی بچے بتلا کے مصیبت وہی مرجھا گئی بچے ہم سب کو سزا کے لیے تڑپا گئی بچے ہم سب کو سزا کے لیے تڑپا گئی بچے ہم سب کو سزا کے لیے تڑپا گئی باتیں سب اہل حرم روئے سکینہ سے لپٹ کر منہار صرف اور صرف میڈیا والے رہیں گے جو میڈیا سے متعلق مختلف اخبارات کے نمائندے اور جو میڈیا کوریج والے آئے ہیں ان کو ہٹائیں سے نوجوان بچے حضرات میں اپنے ان نوجوانوں کو شکر گزار ہوں جنہوں نے ہماری بات مانی اور ناؤ سے اتر گئے ہیں میں ان اپنے نوجوانوں کو شکریہ ادا کر رہا ہوں اور تمامی نوجوانوں کو گزارش ہے کہ ناؤ کا استعمال نہ کریں آپ پھر شروع سے اللہ میں شرکت فرمائیں تیرا حال جو دیکھے گی تیری ماں شیخ فخر الحسن صاحب امام بارگاہ محلہ مخدوم چھاڑن میں مجلس اعزا کا انعقاد ہے جس میں انجمن سجادیہ مفتی محلہ نو ماتم کرے گی شیخ فخر الحسن صاحب محلہ مخدوم چھاڑن میں 28 دن ایک مجلس اعزا کا انعقاد کیا گیا جس میں انجمن سجادیہ مفتی محلہ کا نو ماتم ہے اور ان کو اس کا اللہ اور جناب فاطمہ زہرا سے ملے ہائے رو کے بعد مجھ کو بتا دے کوئی یہ جلوس اربعین جس میں ہزاروں لوگ نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں اور تشریف لاتے ہیں زائرین کی شکل میں اس میں مذہب و ملت کی قید نہیں ہے ظاہر ہے جوش ملی آبادی نے اس کو پہچانا اور کہا انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی امام حسین بہت سے ہندو حضرات بھی تشریف لائے ہیں ویاپار منڈل کے صدر ہندو سنگھ بھی یہاں پہ زیارت کے لیے آئے ہیں اور دیگر بہت سے لوگ ہیں ہمارے گیان کمار صاحب جو کہ ظاہر ہے امام حسین کے عقیدت مندوں میں ہے ان تمام لوگوں کا ہم شکریہ تو ادا نہیں کر سکتے کیونکہ امام حسین کی بارگاہ میں جو نذرانہ عقیدت پیش کرتا ہے اس کا شکریہ نہیں ادا کرتا بلکہ اسے اجر جناب فاطمہ زہرا کے ذریعے دی جاتی ہے کسی صاحب کے موٹر سائیکل کی چابی ہے جو یہاں پہ ہمارے پاس ہے وہ یہاں پہ تقریر کے اسٹیج کے پاس آ جائے اور اپنی چابی لے لے اگر کسی کی چابی غائب ہوئی ہو موٹر سائیکل کی تو یہاں آ کر چابی کو لے لے انجمن سجادیہ مفتی محلے کی قدیم شب بیداری 5 جنوری یعنی 23 صفر بروز سنیچر منعقد ہونے جا رہی ہے جس میں
आली जनाब मौलाना इरशाद अब्बास साहब दादूपुरी की अरे तखत हथरा गच्चे उतरो यार, तखत हथरा मेरे भैया। अंजुमन फिदाए हुसैन अलीनगर जिला सुल्तानपुर, ये तमाम अंजुमन आए मातमी अंजुमन सज्जादिया की शबेदारी जो 23 सफर यानी 5 जनवरी को इमामबाड़ा शेख अब्दुल मजीद चौक में मुनक्किद होने जा रही है। तिलावत कलाम पाक से इस शबेदारी का आगाज होगा, जिसमें पहली मजलिस को खिताब फरमाएंगे इरशाद अब्बास साहब क़िबला दादूपुर इलाहाबाद, और आखिरी तकरीर खतीब अहलबाद जनाब सईद साहब की होगी। और बैरूनी अंजुमन मुकामी अंजुमनें भी कसीर तादाद में शिरकत कर रही हैं। मुकामी अंजुमनों के अलावा बैरूनी अंजुमन हैदरिया मनियारपुर सुल्तानपुर, अंजुमन पंजतनी जाफराबाद अम्बेडकर नगर, अंजुमन गुंचय नासिरुल अज़ा बड़ा गांव शादन, अंजुमन जाफरिया आजमगढ़, अंजुमन मुईनुल अज़ा सादात दाऊदपुर अकबरपुर और अहले सुन्नत वल जमात की अंजुमन फिदाए हुसैन अली नगर सुल्तानपुर शिरकत कर रही है। तो वो औरतें जाएं जिनके पास छोटे बच्चे हैं और वो वही दूध पास लें। जो बच्चे छोटे जिनके पास है उनके लिए इंतजाम किया गया है, इसलिए उन औरतों से गुजारिश है कि जिनके पास बच्चे वहाँ पे नहीं है, वहाँ पे लेकर वहाँ पे दूध लेने के लिए फकत छोटे बच्चों के दूध का इंतजाम किया गया है। हाँ कर दिया था। गूलर घाट पर होगी, जिसमें आली जनाब मौलाना हसन मेहदी साहब क़िबला गाजीपुरी खिताब करेंगे। मजलिस चेहलूम जनाब और मोहम्मद जाफरी साहब मरहूम की मजलिस चेहलूम 13 जनवरी को वाजिबा बीबी के इमामबाड़े में सुता में मुनक्किद होगी, जिसमें मशहूर खतीब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना अतार अब्बास साहब क़िबला इमाम जुमा कोलकाता तशरीफ ला रहे हैं। जिन्होंने जाफरी मखदूम शाडा नवा मातम करेगी। और 12 जनवरी को 8 बजे शब में उनकी शाहिद जाफरी साहब की वालिदा मरहुमा की मजलिस सुखरा बीबी मरहुमा की मुनक्किद होगी, जिसमें खतीब अहलबैत आली जनाब मौलाना हुस्नुल हसन नैयर साहब करारी 12 जनवरी को बरोज शनिचर 8 बजे शब में मजलिस को खिताब फरमाएंगे। इस जुलूस में शिरकत करने के लिए बहुत से लोग जो मुख्तलिफ मजहब व मिल्लत से ताल्लुक़ रखते हैं, हिंदू मुसलमान शिया सुन्नी सभी लोग इसमें शिरकत फरमाते हैं। जाहिर है हम उनका शुक्रिया नहीं अदा कर सकते और किसी का भी हम शुक्रिया अदा नहीं कर सकते, चाहे जितना भी बड़ा मर्तबे का हो। जाहिर है कि ये जगह जो है नजराना अकीदत पेश करने के लिए है और जो लोग आते हैं उनको उसका अज्र जनाब फातिमा जहरा से मिलेगी। व्यापार मंडल के सर जनाब इंदुसी सिंह भी आए हैं। जाहिर है उनका तशरीफ लाना जो है जनाब फातिमा जहरा से जो कुछ भी होगा उनको हासिल होगा। मुंतज़मीन उसका शुक्रिया अदा करने से कासिर है। बढ़िया बढ़िया जनाब नासिर हुसैन साहब मरहूम की अहलिया मरहूमा की मजलिस चेलू मीरू सैयद के इमामबाड़े में पुरानी बाजार में 3 फरवरी बरोज इत्तवार मुनक्किद होगी 10 बजे दिन में अव्वलन कुरान खानी और उसके बाद मजलिस का होगी। आप हजरात से शिरकत की इस्तदवा है। अंजुमन जाफरिया से मुतालिक जनाब नायब सैयद मिर्जा बाबू हसन की तरफ से
पानी सबील का इंतजाम किया गया है। ज़ाहिर है इसका अजर जनाब फातिमा ज़हरा उन्हें देंगी। जो भी काम खुलूस नियत से किया जाएगा उसका अजर सवाब जनाब फातिमा ज़हरा से हासिल होगी। ज़ाहिर है ये तमाम प्रोग्राम हम लोग नामोनमोद के लिए नहीं करते, हम अजर रिसालत अदा करने के लिए करते। अंजुमन सज्जादिया के अराकीन से गुजारिश है कि अंजुमन जो भी अंजुमन है मातमी, जिसमें अंजुमन अज़ादारिया, अंजुमन गुलफ़कारिया, अंजुमन शमए हुसैनी और दीगर बहुत सी अंजुमन के बच्चे जो मातम कर रहे हैं उनके साथ ताउन करें और अंजुमन सज्जादिया के लोग उस बात पर निगाह रखें कि छोटे बच्चे दरिया के अंदर न जाने पाए। छोटे बच्चे जो दरिया के अंदर जा रहे हैं वो न जाने पाए। जाहिर है इस प्रोग्राम में की जिम्मेदारी तमाम अहले मोहल्ला की है। तमाम अहले मोहल्ला से हमारा मुअत्तबाना दरख्वास्त है कि जो ज़ायरीन तशरीफ ले आए हैं वो सब लोग मिलकर ताउन करें। ज़ाहिर आज़ादारी नुक्ता इत्तेहाद है, इसमें किसी तरह की गिरोहबंदी फ़िरक़ाबंदी की गुंजाइश नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तमाम मोहल्ले अहले मोहल्ला बूढ़े हो या नौजवान
حسین
حسین یا حسین، حسین یا حسین. تاریخ گواہ ہے 1400 سال سے حسین حسین کی آواز کو دنیا کی کوئی حکومت نہیں دبا سکی. ٹوٹ گئی تلواریں، بند ہو گئے خنجر، ہار گئی ظلم کی فوجیں، مگر زندہ رہی تو سرائے یا حسین. تلواروں کی دھاروں پر حسین حسین، تیروں کی بوچھاروں میں حسین حسین، نیزوں کی بلندیوں پر حسین حسین، قید خانوں کی دیواروں میں حسین حسین. خنجر تو ایک پل کو چلا تھا، پھر اس کے بعد فرشے سے یا حسین کی آواز آئی ہے، آواز آئی ہے. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. جہاں نہ فکر جا سکے، ارد نہ جس کو پا سکے، جو ذہن میں نہ آ سکے، ایک معجزہ حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. نظر نظر پلک پلک، بشر بشر ملک ملک، زمین سے آسماں تلک، ملا جگہ جگہ حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. نظر کا انتخاب ہے، لہو کا انقلاب ہے، ہمارا کل نصاب ہے، دکھا علی پڑھا حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. کہیں عصا کہیں بھجن، کہیں دعا کہیں نمن، کہیں قسم کہیں وچن، کسی کا دیوتا حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. ستم کی یوہشیں ہوئی، لہو کی بارشیں ہوئی، ہزار بندشیں ہوئی، رکی نہ یہ عزا حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. سبیل نہ فرات نہ سرات نہ نجات نہ حیات نہ ممات نہ، ہمارا نہ خدا حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. ملک کو بالوں پر دیے، خدا کے دی کو سر دیے، سبھی کے کاسے بھر دیے، کرم کی انتہا حسین. حسین حسین حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. غموں کے سائے گھٹ گئے، اندھیرے سارے چھٹ گئے، پہاڑ پیچھے ہٹ گئے، جہاں بھی گونج اٹھا حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. انما کی شان ہے، وہ کل کفا کی آن ہے، وہ فاطمہ کی جان ہے، وقار حلتا حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین. ثبوت نیّر وفا، وجود عامر عزا، سمیٹے ہیں جو کربلا، ایسا مرثیہ حسین. حسین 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 حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں ہے یا حسین، صدائے کربلا حسین، زباں زباں. اپنے مادر سے تشریف محفوظ کر کے مولانا تقریر کرنے جا رہے ہیں. مولانا رضی عثمانی صاحب آخری تقریر کرنے جا رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعم اللہ مولا ونعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین
سيدنا ونبينا وشفيع وذنوبنا ومولانا بالقاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إمام حسين عليه الصلاة والسلام: أنا قتيل الأبرار أنا قتيل الأبرار أنا قتيل الأبرار. خاتمداران امام مظلوم کربلا، سگواران سرکار سید الشہداء، بالخصوص اہل شیراز ہند اور اطراف و جوانب مختلف شہروں سے آئے ہوئے مومنین و مومنات اور علی کمیٹی کے نوجوان اور اراکین اس جلوس کے انجمن سجادیہ کے تمامی لوگ، بحمداللہ یہ جلوس اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ اختتام پذیر ہونے کی منزل پر ہے. عزیزوں، ایک صبح سے سلسلہ ہے مومنین کا یہاں آنے اور جانے کا. سب کے سب اپنے گھر وطن لوٹ کے چلے جائیں گے. ذرا ان نوجوانوں سے، بھائی کون ہے ذرا؟ اے میرے بھیا عابد بیمار، پیاس کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ آپ امام وقت ہیں، ذرا پیاس کی کیفیت بتائیے. چوتھے امام فرماتے ہیں: اے بہن سکینہ، جب پیاس کا غلبہ انسان پر ہونے لگتا ہے تو ہونٹوں پر پپڑیاں پڑ جاتی ہیں. ایک مرتبہ جناب سکینہ کہتی ہے: اے بھیا سجاد، جب پیاس کی کیفیت اور بڑھتی ہے تو کیا ہے؟ جب پیاس اور بڑھتی ہے تو کیا عالم ہوتا ہے؟ امام سجاد کہتے ہیں چہرہ سرخ ہو جاتا ہے. پھر جناب سکینہ کہتی ہے: اے بھیا جب پیاس کی کیفیت اور بڑھتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ امام سجاد کہتے ہیں سینے سے، چہرے سے دھواں اٹھنے لگتا ہے. جناب سکینہ فرماتی ہے: اے بھیا جب پیاس کی آخری کیفیت ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ چوتھے امام فرماتے ہیں: اے بہن، پیاس جب اپنے منزل کمال پہ پہنچتی ہے تو سینہ سلگنے لگتا ہے، کلیجہ دھلنے لگتا ہے، چہرے سے دھواں اڑنے لگتا ہے. جناب سکینہ فرماتی ہے: اے بھیا میری یہی کیفیت ہے، میرا سینہ سلگ رہا ہے، میرے چہرے سے دھواں اڑ رہا ہے. اے بھیا اگر سکینہ مر جائے تو کسی نرم زمین پہ دفن کریے گا. اللہ اکبر. بھیا اگر سکینہ مر جائے تو کئی نرم زمین پہ دفن کریے گا، اس لیے کہ پیاس سے سکینہ کا کلیجہ سلگ رہا ہے، سینے کی ہڈیاں چٹک رہی ہیں. بابا کو خواب میں دیکھ رہی تھی کہ بابا آئے تھے اور فرما رہے تھے: اے سکینہ تو میری مہمان ہونے والی ہے. اے پھوپھی اماں، میں اپنے بابا کی زیارت کرنا چاہتی ہوں. ایک مرتبہ جو ہے سر امام حسین شمر ملون نے تعارف جب جناب سکینہ کا کرایا کہ یہ حسین کی بیٹی سکینہ ہے جسے حسین بہت چاہتے تھے اور یہ سکینہ اپنے باپ کو بہت چاہتی تھی. سر امام مظلوم جو ہے تشت طلا میں آتا ہے. تشت طلا میں جب آیا تو تمام بیویاں استقبال سر حسین کے لیے اٹھی. اٹھنے کے بعد تمام بیویاں گریہ کرتی ہیں. جناب زینب 2 منزل پہ روئی ہیں بعد شہادت حسین. ایک مرتبہ امام سجاد کی مصیبت پر شام غریبہ میں، ایک مرتبہ قید خانہ زندان شام میں، تشت طلا میں، دربار یزید میں سکینہ ہے 4 برس کی حسین کی زیارت کے لیے. سر حسین آ رہا ہے، سکینہ اپنے دامن کو پھیلاتی ہے. شمر ملعون کہتا ہے، یزید ملعون کہتا ہے: اے سکینہ جب میں سمجھوں گا کہ تیرے بابا تجھے بہت چاہتے تھے کہ تو اپنے بابا کو بلائے، تیرے بابا کا سر تیرے دامن میں آ جائے. ایک مرتبہ سکینہ نے جلا ہوا دامن، چھوٹا سا دامن پہنایا. بابا آپ کی محبت کا امتحان ہے. میرے بابا سر حسین بلند ہوا، سکینہ کی گود میں آیا. سکینہ نے بس 5 منٹ میں مجلس ختم ہو جائے گی اولاد والوں، اور آپ سب کے سب گھر چلے جائیں گے. سب ماؤں کی آغوش میں کم سن بچے ہیں. مائیں اس درد کو بھی ضرور، سب کو اپنا وطن یاد آتا ہے. سکینہ بھی بہت اپنے وطن کو، اپنے گھونسلے کو جا رہے ہیں. جناب سکینہ تڑپ کے کہتی تھی: اے بوبی اماں ہم کب وطن جائیں گے؟ مگر سکینہ وطن
हुसैन न जा सकी। अल्लाह अकबर। सुनोगे औलाद वालों, फिर सकीना ने ख्वाब देखा। वो ख्वाब सुनिए जो उसके बाद अलम और ताबूत का इत्तेसाल और एक रिवायत सर अब्बास के सिलसिले से। अल्लाह अकबर। जनाब सकीना ख्वाब देखती हैं। क्या ख्वाब देखती हैं जनाब सकीना? शायद ये रिवायत आपके लिए नहीं हो अज़ादारों, ए जौनपुर वालों, मोमिनीनो मोमिनात औलाद वालों, नौजवान भाइयों सुनिएगा। कैद खाने जिंदान शाम में सकीना अकबर, अल्लाह अकबर, क़यामत आ गई। सकीना ख्वाब देख रही है, बीवी चली। बीवी चलने के बाद सकीना से मिलने के लिए आ रही। सकीना उठी बीवी के इस्तेमाल के लिए। एक मरतबा सकीना ने क्या देखा? बीवी चंद गाम आगे बढ़ी, बीवी गिर गई। फिर बीवी उठी, फिर गिर गई। फिर बीवी गिरी, फिर उठी। 3 बार बीवी गिरी और 3 बार उठी। फिर उसके बाद बीवी सकीना के पास आते हैं और सकीना को अपनी गोद में लेने के बाद प्यार करते हैं। एक मरतबा सकीना कहते हैं, अरे ये कुत्ता हुसैन का मैं शहर ले जाऊंगी और कहूंगी, ये मेरे महबूब, मेरे हुसैन की क्या खता थी। अल्लाह अकबर। जज़ाकल्लाह। खूब क्रिया फरमा लिया। तो मजलिस इख्तिताम पे है। एक रिवायत, उस सकीना को वतन जाना मैसर नहीं हुआ। सकीना वतन की मोहब्बत में कैद खाना जिंदान शाम में दम तोड़ के बच्ची मर गई। सकीना की कब्र बनाने के बाद जनाब ज़ैनब ने मजलिस बर्पा की। शाम की औरतों को बुलाया और बुलाने के बाद एक वसीयत की, ए शाम की औरतों, ये मेरी अमानत सकीना है जिसे हुसैन ने मेरे हवाले किया था, मैं तुम्हारे हवाले करके जा रही हूँ। देखो ए शाम की औरतों, अगर तुम ना आ सकना तो अपने छोटे छोटे बच्चों को शाम की तारीकी में एक शम्मा रोशन करके भेज देना जो खबरें सकीना पर रोशन कर देंगे। इसलिए मेरी बच्ची को देने से बहुत खौफ आता था। मैं जिंदान में बच्ची को छोड़ के जा रही हूँ। अल्लाह अकबर। मजलिस हो गई, सकीना की खबर बन गई, काफिला जा रहा है। हुसैन का चेलुम है, अगले बरस मौला जिंदा रहेंगे, ये चेलुम मनाएंगे, मर जाएंगे तो माफ कर दीजिएगा मौला। खूब रोइए। अलम का ताबूत का इत्तिसाल है। ज़ैनब फरमाश में ले, बीबियां चाहती हैं अब्बास के सर को ले, मगर ज़ैनब ने कहा अब्बास के सर को मैं लूंगी। ज़ैनब आगे बढ़ी, अब्बास के सर को लेना चाहती। क्या मंजर देखा कि अब तक अब्बास की आंखें खुली हुई थी, मगर जैसे ही ज़ैनब ने अब्बास के सर को अपनी आगोश में लिया, अब्बास ने आंखें बंद कर ली। ज़ैनब फरमाती है, हे भैया आंखें खोलो, ज़ैनब चादर न मांगेगी। ज़ैनब ताबूत जनाब सकीना मस्जिद अली घाट से बरामद हो चुका है। अंजुमन सज्जादिया मुफ्ती मोहल्ला के हमरा जुलूस अपनी अख्तितामी मरहले में है। अंजुमन सज्जादिया का हमरा यह जुलूस ताज़िया दफनगाह तक जाएगा, जहाँ पर ताज़िया और फूल वगैरह दफन किया जाएगा। तमाम शुरकाए जुलूस का ज़ाहिर है शुक्रिया हम नहीं अदा कर सकते, बल्कि अजर फातिमा के लिए दुआ कर सकते हैं। आपने अगर समीम कल्ब से इस जुलूस में शिरकत फरमाई है तो उसका अजर आपको हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हबीबी फातिमा से मिलेगा। आप तमाम हज़रात का ताउन जो है इस जुलूस की कामयाबी का ज़ामिन है।
भाइयों, ज़ाहिर वक्त काफ़ी हो चुका है, जुलूस मुअय्यना वक्त से तजावुज़ कर चुका है, जुलूस का जो मुअय्यना वक्त है ख़त्म होने का, क्योंकि अभी कटघरे में भी जुलूस सेलूम है। आप हजरात माशुकरत फरमाएंगे कि अंजुमन सज्जादिया के अरकान से मुअद्दिबाना दरख्वास्त है कि जुलूस को जो दफ्तर सेक्रेटरी साहिबान हैं वो जुलूस को आगे बढ़ाएं। अभी मुफ्ती मोहल्ले में जनाब कासिम हुसैन साहब, रज़ील हसन तंबीह साहब के मकान पर एक मजलिस अज़ा मुनक़्क़िद है। जनाब मौलाना तनवीर हैदर खान साहब खिताब मजलिस को 5 रबीउल अव्वल को मुफ्ती हाउस की मस्जिद से बाद नमाज़ मग़रिब जुलूस अंजुमन सज्जादिया के हमरा बरामद होगा और अंजुमन सज्जादिया की कदीम शब्बेदारी 5 जनवरी बरोज़ शनीचर 22 सफर मुज़फ़्फ़र को मुनक़्क़िद होगी। बैरूनी अंजुमन आए मातमी व मुक़ामी अंजुमन नवा मातम पेश करेंगी। अरकान अंजुमन सज्जादिया ने आप हज़रात से शिरकत की इस्तदवात की है। पाँच रबीउल अव्वल तो मस्जिद मुफ्ती हाउस में बाद नमाज मग़रिब मजलिस होगी। हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना तनवीर हैदर खान साहब क़िबला का बयान होगा। जुलूस बरामद होगा अंजुमन सज्जादिया के हमरा और मस्जिद पर इख्तिताम पज़ीर होगा। सज्जादिया के लड़के बढ़ते रहे। माँ जिसकी फातिमा और भाई जिसका मुझे तबाह। तेरा दर ज़ैनब कुलसूम की हम शीर गाते जुलूस को खत्म करें। तमाम इम्बलान से गुजारिश है अंजुमन सज्जादिया के कि जुलूस को आगे बढ़ाते रहे। वक्त काफी हो चुका है।
وبرکاتہ.